अस्सलाम वालेकुम जी। मेरा नाम सुहेल अब्बास है और आप देख रहे हैं लर्न विद सुहेल ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, हम पाकिस्तान यूएस जो रिलेशंस हैं उनकी सीरीज़ के ऊपर काम कर रहे हैं। हमने काफ़ी ऑलरेडी लेक्चर्स देख लिए हैं, जिसके अंदर सबसे पहले हमने आउटलाइन देखी थी, फिर इंट्रोडक्शन देखा था, फिर नेचर ऑफ पाक यूएस रिलेशंस देखे थे। उसके बाद फिर हमने ये देखा था कि वाई पाकिस्तान इज़ इम्पोर्टेंट फॉर द यूएस। उसके बाद फिर हमने इसकी हिस्ट्री देखी, हमने देखा कि किस तरीके से पाकिस्तान ने रिवाइज किए अपने रिलेशंस 2 से 3 बार। और जब हम पाकिस्तान यूएस का एलायंस था तब भी हमारे मसले थे। ठीक है, फिर हमने 9/11 की जो पॉलिसी थी उसको देखा, हिस्ट्री तकरीबन हम सारी देख चुके हैं। तो आज का जो हमारा लेक्चर होगा वो पाकिस्तान के पोस्ट 9/11 जो रिलेशंस हैं उसके ऊपर होगा यूएस के साथ। जैसे ही पाकिस्तान नॉन नेटो एलाई बना तो हमने मुख्तलिफ चीज़ें उनके साथ शेयर करनी स्टार्ट कर दी, जिस तरह इंटेलिजेंस शेयरिंग थी। इसमें हमने आईएसआई और सीआईए का जो कोलैबोरेशन थी वो देखी। उसके बाद बेस शेयरिंग थी, मतलब कि शमसी एयर बेस जो थी वो दी गई यूएस को फॉर अटैक्स। उसके अलावा हमारे जॉइंट ऑपरेशंस हुए अगेंस्ट अफगान तालिबान और तालिबान के खिलाफ। मल्टीपल टाइम्स हमारे जो रिलेशंस थे यूएस के साथ बहुत स्मूथ चल रहे थे। फिर अचानक क्या होता है, जिस तरह मैंने ऑलरेडी भी बताया था कि पाकिस्तान तालिबान के साथ जो बैकडोर डिप्लोमेसी के जरिए उनके रिलेशन जो थे उनको उस्तवार करने की कोशिश कर रहा था। पाकिस्तान ने बैकडोर चैनल्स के जरिए तालिबान के साथ डील्स करने की कोशिश की, जो कि यूएस को जब पता चला तो यूएस और पाकिस्तान के दरमियान दरारें, उनके जो रिलेशंस थी उनके अंदर दरारें पड़ना स्टार्ट हो गई। मिसट्रस्ट स्टार्ट हो गया। एक दूसरे के ऊपर जब भरोसा उठ जाए तो फिर इंसान कहीं का नहीं रहता। And that was the same situation with Pakistan with respect to Afghanistan and with respect to USA. अब यूएस और अफगानिस्तान दोनों पाकिस्तान को ना दोस्त समझते हैं ना दुश्मन समझते हैं। ठीक है, रीज़न क्या है? वो पाकिस्तान की उस टाइम जो डुअल पॉलिसी थी वो अफगानिस्तान के साथ भी चल रहा था और वो यूएस के साथ भी चल रहा था। ठीक है, ये एक तो ये मिसट्रस्ट हो गया था जो कि बेसिक रीजन थे बिहाइंड पाकिस्तान और यूएस के जो रिलेशंस थे। उसके अलावा 2011 के अंदर यूएस की तरफ से चार एक ऐसे ब्लंडर्स हुए जिनकी बेस पे पाकिस्तान और यूएस के जो रिलेशंस थे वो काफ़ी ख़राब हो गए। पहला एक था कि एक जिरगा हो रहा था, उसमें एक ट्राइबल लीडर जो था उसकी डेथ हो गई बाय द यूएस अटैक। उसके अलावा सलाला इंसिडेंट, रेमन डेविस की एक एपिसोड थी, मतलब कि रेमन डेविस का इंसिडेंट था। और तीसरा था ओसामा बिन लादेन डेथ। ये जो चार इंसिडेंट थे जिनकी वजह से पाकिस्तान और यूएस के जो रिलेशंस थे वो एक न्यू हाई पे न्यू लो पे चले गए थे, मतलब कि बहुत ज़्यादा ख़राब हो गए थे। अगर हम सलाला इंसिडेंट की बात करें तो ये 26 नवंबर 2011 का इंसिडेंट है कि जब यूएस ने दो अटैक्स किए ऑन द चेक पोस्ट जो कि पाकिस्तान का एरिया था सलाला का। वहाँ पर पाकिस्तान की दो चेक पोस्ट थी उनके ऊपर अटैक किया गया और पाकिस्तान के तकरीबन 26 के करीब जवान जो थे, सॉरी 28 के करीब जो जवान थे वो मारे गए और तकरीबन कोई जो 12 थे वो जख्मी हुए। इसका पाकिस्तान ने बहुत ही ज़्यादा पहले तो पाकिस्तान के अंदर जो प्रोटेस्ट हुए वो स्टार्ट हो गए और इसका पाकिस्तान ने रिटालिएट भी बहुत अच्छे तरीके से किया। मतलब कि उन्होंने क्या किया कि एग्जिट स्ट्रेटजी, एक जो शमसी एयर बेस थी शायद उसको खाली करवा लिया था और फिर उसके बाद पाकिस्तान ने जो था नेटो की जो सप्लाई लाइंस थी उसको बंद कर दिया था। ठीक है, ये दो मेजर उसने काम किए। अब जब नेटो की सप्लाई लाइन बंद हुई तो इसका क्या मतलब है कि यूएस की जो मेन लाइन थी और जो अफगानिस्तान के अंदर जितने भी सोल्जर्स थे उनके साथ उनका कोई डायरेक्ट लिंक नहीं था। अब जब सप्लाई नहीं थी तो जाहिर बात है, जब सप्लाई नहीं मिलती तो फिर क्या होता है, वहाँ पर जो ऑन ग्राउंड फोर्सेस होती हैं उनका मोराल काफ़ी डाउन हो जाता है और जब रिसोर्सेज नहीं मिलेंगे तो अल्टीमेटली उनको शिकस्त होनी थी। तो विद ऑन 3 जुलाई 2012 को 3 जुलाई 2012 को फिर यूएस के जो उस टाइम सेक्रेटरी ऑफ स्टेट थे जिनको फॉरेन मिनिस्टर ऑफ अमेरिका कहा जाता है, उन्होंने अपोलोजाइज किया और फिर पाकिस्तान ने जो नेटो की सप्लाई लाइन थी उसको रिस्टोर किया। ये एक सलाला इंसिडेंट था 2011 के अंदर जिसकी वजह से पाकिस्तान के यूएस के साथ जो रिलेशन थे वो खराब हुए। दूसरा रेमन डेविस का इंसिडेंट था। इसमें क्या हुआ कि 27 जनवरी 2011 को इसने भी ये लाहौर के अंदर कहीं पर ये जा रहा था और इसने दो लोगों को कत्ल किया। ठीक है, ये दो को कत्ल करके जैसे ही गाड़ी से शायद बाहर निकला या गाड़ी के अंदर ही था और इसने फर्दर मूव करना स्टार्ट किया तो इसकी गाड़ी की वजह से एक और बंदे की भी डेथ हो गई। मतलब कि ये जो 3-4 लाइव्स थी उनको उनकी जब डेथ हुई तो इसको अरेस्ट किया गया। पाकिस्तान के अंदर मल्टीपल प्रोटेस्ट हुए।
ٹھیک ہے، لیکن یو ایس کی ایک خاصہ ہے کہ وہ اپنے کسی بھی نیشنل کو اکیلا نہیں چھوڑتا. تو یو ایس آیا، اس نے زیادہ سے زیادہ کوشش کی اس کو ڈپلومیٹک امیونٹی کے ذریعے اس کو چھڑوانے کی، لیکن پاکستان نے اس کے اوپر چارج کیا، مطلب کہ اس کو ہی واز جیلڈ اینڈ کریمنلی چارجڈ بائی دا پاکستان اتھارٹیز. ٹھیک ہے، ود 2 counts آف مرڈر اینڈ انلیگل پوزیشن آف اے فائر آرم، مطلب کہ اس کے پاس جو اسلحہ تھا اس کی بیس پہ. بعد میں 16 مارچ 2011 کو ڈیوس کو ریلیز کیا گیا، کیونکہ اس نے جو دیا تھا دی تھی جس طرح پاکستان کو، مطلب کہ جو مقتولین تھے ان کے وسا کو کچھ پیسے دیے گئے، کتنے $2.4 ملین، اور پھر اس کو چھوڑ دیا گیا اور اس کو فوراً ہی ملک سے نکال دیا گیا، مطلب کہ وہ اب یو ایس چلا گیا تھا. یہ جو ایک ایشو تھا اس کی وجہ سے بھی پاکستان اور یو ایس کے جو ریلیشنز تھے ان کے اوپر کافی فرق پڑا. تیسرا جو میجر انسیڈنٹ تھا وہ اوباما بن لادن کا تھا. وہ ایبٹ آباد میں، وہ بھی 11 کے اندر ہی ہوا. اس کو کہا جاتا ہے آپریشن نیپچون سپیئر. اس میں پریزیڈنٹ باراک اوباما نے ہی اپروو کیا تھا اس مشن کو. بلیک ہاک ہیلی کاپٹرز ہے پاکستان کے اندر، ایبٹ آباد کے اندر، اور یہاں پر اوباما بن لادن کو مارا گیا اور پھر واپس چلے گئے. تو یہ ایک جو سوورینٹی تھی اس کو بریچ کیا گیا. اگر آپ دیکھیں تو سلالہ انسیڈنٹ پہ بھی سوورینٹی کو بریچ کیا گیا، ایبٹ آباد کے اندر بھی کیا گیا. اور اس کے علاوہ جو اس کے اوپر سٹیٹمنٹس آئیں انہوں نے بھی بہت زیادہ شاک ویوز پیدا کی ان دا پبلک، جس کی وجہ سے ملٹیپل پروٹیسٹ بھی ہوئے. ٹھیک ہے، اسٹیٹمنٹس بھی ملٹیپل آئیں. اوباما ایڈمنسٹریشن نے کہا کہ یو ایس آفیشلز ڈid not share information about the raid with the government of Pakistan. ٹھیک ہے، اوباما کی جو ایڈمنسٹریشن تھی ان کی طرف سے یہ اسٹیٹمنٹ آئی کہ ہم نے یہ جو آپریشن کیا تھا یہ کسی کو بتایا نہیں تھا، مطلب کہ یہ ایک یو ایس کا ہی آپریشن تھا جو کہ اس نے کیا. اس کے بعد جو چیئرمین آف جوائنٹ چیف آف سٹاف تھے مچل ملن، انہوں نے کہا تھا کہ پاکستان کے جو آرمی تھے، چیف آف آرمی سٹاف، ان کو صبح 3 بجے اس کے بارے میں بتایا گیا تھا. مطلب کہ یہ جب آپریشن ہو گیا تھا اس کے بعد ان کو بتایا گیا تھا. جبکہ جو پاکستان کی فورن منسٹری تھی اس نے کہا کہ the operation was conducted entirely by the US forces. ٹھیک ہے، فردر اگر دیکھیں تو پاکستان کے جو آئی ایس آئی آفیشلز تھے انہوں نے کہا کہ they were present at what they called a joint operation. آئی ایس آئی کی طرف سے یہ کہا گیا کہ یہ جوائنٹ آپریشن تھا. پریزیڈنٹ جو آصف علی زرداری تھے ایٹ دیٹ مومنٹ، انہوں نے کہا کہ نہیں، یہ غلط بتا رہے ہیں، اس طریقے کا کوئی سین نہیں تھا. پاکستان کے جو فورن سیکرٹری تھے سلمان بشیر، انہوں نے کہا کہ پاکستان ہیلڈ، جب پاکستان کو پہلے پتہ نہیں تھا لیکن جب پاکستان کو پتہ چلا تو ہم نے F-16 اڑائے، لیکن جب وہ وہاں پر پہنچے تو وہ مشن کمپلیٹ کر کے جو امریکن ہیلی کاپٹرز تھے وہ جا چکے تھے. تو اس کے اوپر ملٹیپل سٹیٹمنٹس آئیں. فار دیٹ مومنٹ یہ تو ایک الگ ڈیبیٹ ہے کہ اس ٹائم کیا ہوا، کیسے نہیں ہوا. لیکن یہ جو 3 4 انسیڈنٹس تھے سلالہ کا، خاص طور پہ ریمن ڈیوس والا، اور یہ جو اسامہ بن لادن کا تھا، اس کی وجہ سے اوورال پاکستان کے یو ایس کے ساتھ جو ریلیشنز تھے وہ کافی خراب ہو گئے تھے. تو یہ تھا جی ہمارا آج کا لیکچر، جس کے اندر ہم نے یہ دیکھا کہ پاکستان کے یو ایس کے ساتھ جو ریلیشنز تھے پوسٹ 9/11 جو ایرا تھا اس کے اندر، وہ جو مسٹرسٹ تھا وہ کس طریقے سے جنریٹ ہوا، اور اس کے بعد فردر جس طریقے سے یہ ایک ہی سال کے اندر اتنے انسیڈنٹ ہوئے، اس کے بعد پھر پاکستان کے یو ایس کے ساتھ جو ریلیشنز تھے وہ کافی خراب ہو گئے تھے. فردر بھی ہم اس کو پرسو کرتے رہیں گے جی. اسٹے ٹیون ود اس. تھینک یو. اللہ حافظ.